औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि हब ली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन वजअल ली लिसाना सिद्क़िन फ़िल आख़िरीन वजअल ली मिन वरसति जन्नतिन नाईम। आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरह बकरा के तीसरे रुकू का आगाज़ करेंगे। अब इस रुकू में आयत नंबर 21 से लेकर आयत नंबर 29 तक ये मुसलसल जो 9 आयत हम पढ़ेंगे, ये कुरान हकीम की दावत का खुलासा है अपने मुखातिब को। इनके कुरान पाक जो है वो अपने पढ़ने वाले से क्या चाहता है, ये किताब क्यों नाजिल हुई, अंबिया के आने का मकसद क्या है और इस जिंदगी का आखिरी अंजाम क्या होने वाला है। या अय्युहन्नासु उ'बुदू रब्बकुमुल्लज़ी, ए लोगो इबादत करो अपने रब की जिसने खलक़कुम पैदा किया तुम्हें, वल्लज़ीना और उन्हें जो मिन क़ब्लिकुम जो तुमसे पहले थे, लअल्लकुम ताकि तुम तत्तक़ून तुम बच जाओ। तो इबादत करो अपने रब की जिसने तुम्हें भी पैदा किया और तुमसे पहले लोगों को भी पैदा किया। सूरह तूर में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 35 में फरमाया है, अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून, क्या वो किसी शय के बगैर ही पैदा कर दिए गए हैं या वो खुद ही अपने खालिक हैं। यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर ये मुझे नहीं मान रहे, अपने खालिक को नहीं मान रहे, ये नहीं मान रहे कि अल्लाह ताला ने इनको पैदा किया है, तो ये क्या समझ रहे हैं कि ये खुद ब खुद पैदा हो गए हैं या इन्होंने अपने आप को पैदा कर लिया है। तो सारे अंबिया अलैहिस्सलाम जितने भी दुनिया में आए हैं, उन सब की जो दावत का मकसद था ना, वो यही था कि अल्लाह ताला की इबादत करनी है, अल्लाह ताला को मानना है। अल्लाह ताला ने हर ज़माने में एक रसूल भेजा, एक नबी भेजा, जिसका जिक्र सूरह नहल में भी अल्लाह ताला ने फरमाया आयत नंबर 36 में, और बेशक हर उम्मत में हमने एक रसूल भेजा कि ए लोगो अल्लाह की इबादत करो और शैतान से बच जाओ। और इबादत हमने ऐसे करनी है जैसे इबादत करने का हुक्म है, ताकि हम आखिरत में अजाब से बच जाएं, शैतान के फितनों से बच जाएं। अल्लज़ी वो जिसने जअला बनाया लाकुमुल अर्दा तुम्हारे लिए ज़मीन को, फिराशम फर्श व समा और आसमान को, बिनाअन छत, व अनज़रा और उसने उतारा मिन समा या आसमान से माअन पानी, व अखरजा फिर उसने निकाला भी ही साथ इसके मिन समराती फलों से, रिज़्क़न लकुम रिज़्क़ तुम्हारे लिए, फला पसना तजअलू तुम बनाओ लिल्लाहि अल्लाह के लिए अंदादन कोई शरीक, व अंतुम हालांकि तुम तालमून तुम जानते हो। अल्लाह ताला ने हमारे लिए ज़मीन को बिछौना बनाया। फिराशन का जो एक मतलब है ना, वो अरबी ज़बान में बिछौना और बिस्तर को भी कहते हैं, जो कि इंसान को राहत और सुकून देता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने आसमान बनाया जहाँ से बारिश होती है, पानी बरसता है, और अल्लाह ताला ने तरह तरह के हमारे लिए रिज़्क़ पैदा किए हैं। तो हालांकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हालांकि तुम जानते हो कि ज़मीन आसमान अल्लाह ताला ने बनाए हैं, अल्लाह ताला ही उनकी तख्लीक करने वाला है, इसके बावजूद तुम उसकी इबादत नहीं करते। और जब सारे काम उसने किए हैं तो फिर हमें इबादत भी उसी की करनी चाहिए। उसने हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा एहसानात किए हैं। और दूसरे ये कि उसने हमारे लिए ज़मीन को बाइस सुकून बनाया, हमारे लिए तरह तरह की नेमतें पैदा की हैं। सूरह अराफ आयत नंबर 54 है कि इन्ना रब्बकुमुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्दा फ़ी सित्तति अय्याम, कुछ शक नहीं कि तुम्हारा रब खुदा ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में बनाया। तो इबादत भी हमने उसी की करनी है जिसने हमारी तख्लीक की है, जिसने हमारे लिए तरह तरह की नेमतें पैदा की हैं। ये जो मुशरिकीन मक्का थे ना, और जो यहूदी थे, वो अल्लाह को वो भी मानते थे। तो वो कहते थे कि हम तो इन बुतों को इसलिए पूजते हैं कि ताकि ये हमारी इबादत को अल्लाह ताला तक पहुंचा दें। तो उन्होंने देवी देवताओं को इसलिए रखा हुआ था। ये कहते थे कि ये तो बुत जो है ये अल्लाह ताला के अवतार हैं, ये अल्लाह के पसंदीदा हैं, लिहाजा ये अगर शफायत करेंगे तो हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। तो अल्लाह ताला का मद्दे मुकाबिल कोई नहीं है। यहाँ तक कि एक मर्तबा किसी सहाबी ने ऐसे ही कह दिया कि माशाअल्लाह व माशाइता, तो जो अल्लाह ताला चाहे और जो आप चाहें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको फौरन रोक दिया और कहा कि क्या तुम मुझे अल्लाह का मद्दे मुकाबिल बना रहे हो। तो दुआ और इबादत जो है वो सिर्फ अल्लाह ताला से। देखिए, हम लोगों को हदायत का रास्ता तो दिखा सकते हैं, लेकिन हम उनको हदायत पर ला नहीं सकते। ये काम अल्लाह ताला का है, और अल्लाह ताला से हमेशा हदायत की दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमेशा हमें हदायत पर रखे। अगर इंसानों के इख्तियार में ये हिदायत देना होता तो देखिए अबू तालिब जो थे वो भी दुनिया में बगैर ईमान के गए हैं। व इन और अगर कुन तुम हो तुम फी रैबिम मिम्मा किसी शक में इससे जो नाजिल किया हमने अला अब्दिना अपने बंदे पर, फातु बिसूरा फिर
ले आओ कोई सूरत में मिस्लिही इस जैसी वदउ और बुला लो शुहदाकुम अपने गवाहों को मिन दुनिल्लाहि सिवाय अल्लाह के इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। फिर फरमाया कि अगर तुम्हें कोई शक है जो हमने अपने बंदे पर उतारा है तो उस तरह की कोई सूरत ही बनाकर ले आओ। देखिए मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे उनके ज़माने में जादू का जोर था, अल्लाह ताला ने उनको ऐसे मोज़े दिए जिनसे उनके जादू का तोड़ हुआ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का दौर था तो अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को वो मोज़ा दिए जिनसे तिब का मुकाबला हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोगों के पास ना तो जादू था और ना ही तिब थी, तो लोग जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कहते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे मोज़े दिए, ऐसा कलाम उतारा अल्लाह ताला ने आप पर कि उनको बेज़ुबान कर दिया। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि तो अगर तुम्हें शक है जो मैंने उतारा है अपने बंदे पर तो इस तरह की कोई सूरत ले आओ। सूरह हूद में अल्लाह ताला ने फरमाया इस जैसी 10 सूरतें ले आओ। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस जैसा कोई कुरान पाक ले आओ। सूरह तूर में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस जैसी कोई किताब ले आओ। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 88 में अल्लाह ताला ने फरमाया कह दीजिए कि अगर तमाम इंसान और जिन्नात मिलकर इस कुरान की मिसाल लाना चाहें तो इन सब से इनके मिसाल लाना नामुमकिन है, गोया कि वो एक दूसरे के मददगार ही क्यों ना बन जाए। फिर सूरह यूनुस में अल्लाह ने फरमाया क्या वो ये कहते हैं कि इस नबी ने इसे खुद बना लिया है, तो फरमाओ तो तुम भी इस जैसी कोई सूरत ले आओ और अल्लाह के सिवा सबको बुला लो अगर तुम सच्चे हो। यह है आयत नंबर सूरह यूनुस की आयत नंबर 38 है। ये जो कुरैश थे ना ये कहते थे कि जो शायर है ना उन्होंने जिन्नों को अपने कैद किया हुआ है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शायर कहते थे। तो कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी ना बहुत ज्यादा ना जिन है, तो ये जिन जो है ये इनको कलाम बना बना के देते हैं और ये हमें फिर हमें सुनाते हैं और हमें बताते रहते हैं। तो यहाँ पे गोया अल्लाह ताला ने यहाँ पे देखिए गोया कुरान पाक को अल्लाह ताला ने कुरान पाक के थ्रू उनको एक चैलेंज किया और कह रहा है कि हकीकत में तुम्हें भी पता है कि इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बस तुम बातें बना रहे हो, तुम हुज्जतबाजियां कर रहे हो। इन कुरैश को पता था कि अल्लाह ताला का कलाम है, लेकिन इसके बावजूद बस वो मानना नहीं चाह रहे थे इस चीज को। फ़इल्लम तफ़अलू, फिर अगर ना तुमने किया, वलन तफ़अलू, और हरगिज नहीं तुम कर सकोगे, फत्तकू नारल्लती, बस डरो इस आग से वो जो वक़ूदुहा ईंधन है इसका, अन्नासु वल हिजारा, इंसान और पत्थर, उइद्दत लिल काफिरीन, जो कि काफिरों के लिए तैयार की गई है। तो अब अल्लाह ताला ने जब इनको एक चैलेंज दिया और अल्लाह ताला ने कहा तुम इस चैलेंज को मतलब कि नहीं पूरा कर सकते हो, इस तरह की सूरत नहीं बना के ला सकते हो, तो फिर उस आग से डरो कि जिसका ईंधन पत्थर और इंसान होंगे। पत्थर जिनको वो पूजते थे। पत्थरों का जिक्र इसलिए किया गया ताकि इन लोगों की हसरत में इजाफा हो कि जिन पत्थरों को वो पूजते थे, उनके सामने अपना माथा टेका करते थे, वो भी इनके साथ जल रहे हैं, यानी कि वो इनके कोई मददगार नहीं बने मरने के बाद भी। सूरह अंबिया में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये बुत अगर इनके मददगार होते तो वो दोजख में इनके साथ ना होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस तरह की आयात तिलावत फरमाते थे जिनमें जहन्नम का अजाब होता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नम से पनाह मांगा करते थे। रब्बना स्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़रन व मुकामा। ए हमारे रब हमसे जहन्नम का अजाब फेर दे, बेशक इसका अजाब बड़ी तकलीफ की चीज़ है, बेशक वो बहुत ही बुरी ठहरने और क्याम करने की जगह है। ये सूरह फुरकान है आयत नंबर 65-66। तो हमें भी जब इस तरह की हम आयात से गुजरे तो हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें जहन्नम के अजाब से बचाए। अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, आमीन। वबशिरिल लज़ीना, और खुशखबरी दे दीजिए उन्हें जो आमनु ईमान लाए, व आमिलुस सालिहात, और उन्होंने अमल किए नेक, अन्ना लहुम, बेशक उनके लिए, जन्नती बागात हैं, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा, उनके नीचे से, अल अनहार नहरें, कुल्लमा जब कभी रुज़िकु दिए जाएंगे, मिनहा इससे, मिन समरातिन कोई फल, रिज़्का बतौर रिज़्क, कालू वो कहेंगे, हाज़ल लज़ी ये वही है जो रुज़िकना दिए गए हम, मिन कब्लु इससे पहले, व उतू और वो दिए जाएंगे, बिही इसे, मुतशाबिहा मिलता जुलता वाला हम, और उनके लिए फीहा इनमें, अज़वाजुन मुतहरा बीवियां होंगी निहायत पाकीज़ा, वाहुम और वो फीहा इसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। तो बेशक उनके लिए कई बागात हैं जिन्होंने नेक अमल किए ईमान लाने के बाद। तो नहरें उनको कई तरह की होंगी उनके लिए। नहरों का जिक्र भी आइंदा हम कुरान पाक में पढ़ेंगे। कई तरह की नहरें हैं, दूध, शहद, पानी की। तो यहाँ पर ना मानने वालों का अंजाम भी बता दिया गया और मानने वालों का भी।
نہ ماننے والوں میں ہر قسم کے لوگ آ جاتے ہیں اور ماننے والوں میں ایمان کے ساتھ عمل والے آتے ہیں، اور یہ فرق ہے ان دونوں میں۔ تو ایسے ماننے والوں کے لیے خوشخبری ہے جو اچھے عمل کریں تو ان کے لیے بھی بہترین باغات ہیں اور نہریں ہیں۔ تو جب ان کو جنت میں رزق دیے جائیں گے تو وہ لوگ بولیں گے یہ تو وہی ہیں جن کو ہم نے پہلے بھی کھایا تھا، مگر وہ پھل مشابہت کے اعتبار سے ان کی ریزمبلنس جو ہے وہ اس طرح کی ہوگی جو دنیا میں ہوگی، تو وہ کہیں گے کہ یہ تو وہی پھل ہے، یہ تو وہی رزق ہے جو ہم نے پہلے دنیا میں بھی کھایا تھا، لیکن ہو سکتا ہے وہ ذائقے میں فرق ہو۔ بخاری کی حدیث ہے کہ جنت ایک ایسی جگہ ہے جسے کسی آنکھ نے نہ دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، کسی انسان نے اس کا گمان بھی نہیں کیا۔ اور ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہیں، عورت کے لیے شوہر اور شوہر کے لیے بیویاں ہوں گی، اور وہ اس جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جنت اور جہنم میں جانے کے بعد ایک فرشتہ اعلان کرے گا کہ اے جنتیوں اب موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں اب موت نہیں آئے گی، اور یہ وہ جگہ ہے جس کے لیے اللہ نے اپنے بندوں کو پیدا کیا ہے۔ سورہ فرقان میں ہے کہ تم ہزاروں موتیں مانگو تمہیں موت نہیں آئے گی۔ ان اللہ ہے بے شک اللہ لا یستحی نہیں حیا فرماتا ان یضربا کہ وہ بیان کرے مثلا کوئی مثال ما بعوضۃ خواہ مادہ مچھر کی ہو فما یا جو فوقہا اوپر ہے اس کے واما الذین تو رہے وہ جو آمنو ایمان لائے فیعلمون پس وہ علم رکھتے ہیں انہو کہ بے شک وہ الحق حق پر ہیں من ربہم ان کے رب کی طرف سے، واما اور رہے وہ الذین وہ جنہوں نے کفر کیا فیقولون تو وہ کہتے ہیں ماذا اراد اللہ کیا ارادہ کیا اللہ نے بہذا مثلا اس مثال کے ساتھ یضل وہ گمراہ کرتا ہے بھی کثیرہ اس کے ساتھ بہت سو کو ویہدی بھی کثیرہ وہ ہدایت دیتا ہے ساتھ اس کے کثیر تعداد کو وما اور نہیں یضل وہ گمراہ کرتا بھی ساتھ اس کے الا مگر الفاسقین فاسقوں کو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لوگوں کو سمجھانے کے لیے طرح طرح کی مثالیں دی جن میں مکھی مکڑی کا ذکر ہے۔ تو جن لوگوں نے صرف اعتراضات کرنے تھے وہ صرف ایسی باتیں ڈھونڈتے تھے کہ مکھی اور مکڑی کا ذکر کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب ہے، اس میں تو اعلیٰ کلام ہونا چاہیے۔ تو لوگوں کو جواب دیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ حیا نہیں فرماتا ہے کہ وہ خواہ مکھی یا مچھر کی مثال بیان کرے، کیونکہ اصل مقصد جو ہے وہ بیان کرنا اور سمجھانا ہے۔ اسی طرح سورہ روم آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثالیں بیان کی ہیں۔ اسی طرح سورہ حج میں آیت نمبر 73 میں اللہ نے فرمایا اے لوگو ایک مثال بیان کی گئی ہے تو اسے کان لگا کر سنو، بے شک اللہ کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ ہرگز ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکیں گے اگرچہ سب اس کے لیے جمع ہو جائیں، اور اگر مکھی ان سے کچھ چھین کر لے جائے تو اس سے وہ چھڑا نہیں سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ اپنی مثالوں سے کچھ لوگوں کو ہدایت دیتا ہے اور کچھ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ وہ گمراہ صرف ان لوگوں کو کرتا ہے جو کہ فتنہ پیدا کرتے ہیں۔ اس طرح سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں مگر ان کو صرف علم والے ہی سمجھ سکتے ہیں۔ سورہ عنکبوت آیت نمبر 43 ہے یہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار کی اور عورتوں کی صفت بیان کی تھی۔ آپ نے فرمایا کہ وہ حق معلوم کرنے میں شرماتی نہیں ہیں۔ تو کون سی بات کرنے میں نہیں شرمانا چاہیے؟ جو علم پر مبنی ہو، سچی ہو، نیت اچھی ہو، کرنے میں الفاظ اچھے ہونے چاہیے۔ يَنقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ اور جو توڑ دیتے ہیں عہد اللہ کا بعد اس کے مضبوط کرنے کے، توڑ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو، اور سب سے بڑا وعدہ جو ہے وہ سورہ اعراف میں آئے گا۔ ابھی ہم پڑھیں گے اس کو۔ سورہ اعراف آیت نمبر 172 میں ہے عہد الست، جب اللہ تعالیٰ نے تمام روحوں سے وعدہ لیا تھا، اور یہ عالم ارواح میں ہم عہد الست کر کے آئے ہیں۔ الستو بربکم قالوا بلا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے کہا تھا کہ ہاں کیوں نہیں تو ہمارے رب ہو۔ جتنے انسان دنیا میں آج تک آ چکے ہیں وہ بھی شامل تھے، اور جتنے ابھی تک آنے ہیں قیامت تک وہ بھی اس میں شامل تھے۔ یہ تب کی بات ہے جب ہم ارواح کی شکل میں تھے، ہمارے جسم نہیں تھے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فاسقین جو ہے نا ان کی صفات بیان کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو توڑ لیا، انہوں نے اللہ کو اپنا حاکم اور خدا ماننے کی بجائے وہ خود ہی حاکم بن گئے۔ وَيَقْطَعُونَ اور وہ کاٹتے ہیں ما امر اللہ بھی جو حکم دیا اللہ نے اس کا ان کے ان یوصلا
کہ وہ جوڑا جائے وَيُفْسِدُونَ اور وہ فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں۔ تو فاسق وہ ہیں جو اللہ کو ایک ماننے کا وعدہ کر چکے ہیں پھر بھی اس کو ایک نہیں مانتے۔ یقطعون جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا وہ اس کو کاٹتے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ جڑنا، رسولوں کی مدد کرنا، حق کا ساتھ دینا، دین کے مددگار بننا، اللہ تعالیٰ کے بندوں کا خیال رکھنا، رشتہ داروں اور ہمسایوں یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فاسقین کی 3 نشانیاں بتائی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو پورا نہیں کرتے، دوسرا قطع رحمی کرتے ہیں یہ، ٹھیک ہے، تیسرا زمین میں فساد کرتے ہیں۔ تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں، یہ تینوں نشانیاں جو ہیں یہ فاسقون کی ہیں۔ کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون۔ کس طرح تم انکار کرتے ہو اللہ تعالیٰ کا، حالانکہ تم مردہ تھے، پھر اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہ موت دے گا تمہیں، وہ پھر تمہیں زندہ کرے گا اور پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے 2 زندگیوں کا اور 2 موتوں کا ذکر کیا ہے جس سے ہر ذی روح کو گزرنا ہے۔ الستو بربکم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمام روحوں کو ایک نیند میں سلا دیا، وہ پہلی موت تھی جو ہر ایک کے اوپر طاری ہوئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اسے اس دنیا میں پیدا کیا ہے، یہ اس کی پہلی زندگی تھی۔ پھر یہ دنیا کی زندگی گزارتا ہے اور اس کو موت آتی ہے تو یہ اس کی دوسری موت ہوگی، اور پھر قیامت والے دن اس کو پھر سے زندہ کیا جائے گا اور وہ اس کی دوسری زندگی ہوگی، اور وہ زندگی جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اسی طرح 2 موتوں کا ذکر اور 2 مرتبہ زندہ کرنے کا ذکر سورہ مومن میں بھی آیا ہے، آیت نمبر 11۔ سورہ مومن کو سورہ غافر بھی کہتے ہیں۔ اس میں جب دوزخی ہوں گے نا، جب وہ جہنم میں جل رہے ہوں گے تو وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ سے کہ اے ہمارے رب، تو نے ہمیں 2 مرتبہ موت دی، تو نے 2 مرتبہ ہمیں زندہ کیا، تو اب ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا ہے، تو کیا یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ ہے؟ یعنی کہ وہ کہیں گے کہ جس طرح 2 موتیں ہوئیں، 2 زندگیاں ملی ہیں، تو کیا اب اگلی سٹیج بھی کوئی آنے والی ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو سیدھا کر لیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم سورہ غافر جب پڑھیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا جواب بھی ہم اس میں پڑھیں گے۔ بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ جب دوزخیوں کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا، جنت والوں کو جنت میں ڈال دیا جائے گا، تو موت کو ایک مینڈی کی شکل میں لا کر ذبح کر دیا جائے گا اور اعلان کر دیا جائے گا کہ اب کسی کو موت نہیں آئے گی۔ وَالَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ، وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو زمین میں ہے، جمیعاً سب کا سب، ثم استویٰ پھر وہ متوجہ ہوا، الی السماء آسمان کی طرف، فسوّاہن پھر اس نے درست کر کے بنا دیا، 7 سماوات 7 آسمان، وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ ایک بہت ضعیف روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہ اے نبی، اگر میں تمہیں پیدا نہ کرتا تو زمین و آسمان نہ بناتا، تو اس کے بارے میں کوئی صحیح سند نہیں ملتی ہے، تو اس لیے یہ حدیث جو ہے یہ بہت ہی زیادہ ضعیف ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے سب کچھ انسان کے لیے پیدا فرمایا ہے، ہر چیز انسانیت کی خدمت کے لیے لگی ہوئی ہے۔ سورج دیکھ لیں، دن کو ہم کام کرتے ہیں، رات آتی ہے آرام کے لیے، آسمان سے پانی نکلتا ہے، دنیا میں ہواؤں کا چلنا، موسموں کا بدلنا سورج پر ڈیپینڈنٹ ہے، چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کے مراحل سے مہینے کے دن کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ زمین میں ہر چیز جو ہے وہ تمہارے لیے پیدا کیا ہے اور تمہیں میں نے اپنے لیے پیدا کیا ہے، جس کا ذکر سورہ زاریات میں آتا ہے آیت 56 میں کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر سوائے اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، ثم استویٰ، اب ثم استویٰ کا مطلب جو ہے وہ بلند ہوا جیسا کہ اس کی شان کے مطابق ہے۔ یہ جو آیت ہے نا یہ متشابہات میں سے ہے اور ہم اس کے بارے میں مطلب کہ ہم ذہن میں نہیں لا سکتے ہیں کہ یہ اس کا مطلب ہم کس طرح اس کو اپنے ذہن میں اس کو ویژن میں لے کے آ سکتے ہیں۔ تو یہ جو اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف، اور پھر اس کے بعد آتا ہے کہ 7 آسمان بنائے، تو 7 آسمان اس نے اوپر تلے بنائے، آگے پیچھے بنائے، یہ بھی متشابہات میں سے آتا ہے، آیات میں سے ہے۔ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، اس کو ہر چیز کا علم ہے، ہر چیز کو باخبر جاننے والا ہے۔ ایک جگہ میں قرآن پاک میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے کہ
جو زمین میں ہم بیج بوتے ہیں اور زمین کی گہرائیوں میں اندھیروں میں جو بیج کے اوپر گزرتی ہے اس کا علم بھی اللہ تعالیٰ کو ہے، یعنی کہ وہ ہر چیز کا علم جاننے والا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔